अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। मेरे दोस्तों, काबा शरीफ दुनिया की एक ऐसी जगह है जिसके ऊपर से आज तक कोई भी परिंदा नहीं गुजरा और दुनिया भर के किसी भी एयरलाइन का कोई भी जहाज आज तक काबा शरीफ के ऊपर से नहीं गुजर पाया। कुदरती तौर पर अल्लाह ताला ने काबा शरीफ की डायरेक्शन ही ऐसी रखी है कि कभी भी चांद और सूरज भी काबा शरीफ के ऊपर से नहीं गुजर पाई है। मेरे दोस्तों, आखिर इसकी वजह क्या है कि जिसकी वजह से काबा शरीफ के ऊपर से कोई भी जहाज या कोई भी परिंदा नहीं गुजर पाता है, और अगर कभी कोई गुजरने की कोशिश भी करता है तो उसको या तो कुदरती तौर पर वहां से धकेल दिया जाता है या फिर वो जलकर तबाह और बर्बाद हो जाते हैं। अल्लाह ताला ने काबा शरीफ में ऐसी क्या खास बात रखी है कि जिसकी वजह से काबा के ऊपर से कोई भी जहाज या परिंदा नहीं गुजर सकता। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जानकारी देने वाले हैं और साथ ही हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि एक बार जब किसी हवाई जहाज ने काबा शरीफ के ऊपर से गुजरने की कोशिश की तो उस जहाज के साथ में क्या हुआ, इसके बारे में आप भी जानकर हैरान परेशान हो जाएंगे। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा अहम है। आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आपको भी काबा शरीफ से मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक करके अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर भी कर दीजिएगा ताकि और भी लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। मेरे दोस्तों, इस्लाम में मक्का और मदीना को जन्नत का दरवाज़ा माना गया है, इसलिए हर मुसलमान अपनी ज़िंदगी में एक बार मक्का मदीना में जाने की ख्वाहिश ज़रूर रखता है और काबा शरीफ का तवाफ़ करना चाहता है, क्योंकि ये वही जगह है जहाँ पर हज मुकम्मल किया जाता है। मगर हैरानी की बात यह है कि पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर एक पोस्ट बड़ी तेज़ी के साथ में वायरल हो रही है, जिसमें यह बताया जा रहा है कि काबा शरीफ के ऊपर से दुनिया का कोई भी जहाज या कोई भी परिंदा नहीं गुजर सकता, और अगर कभी कोई परिंदा या जहाज काबा शरीफ के ऊपर से गुजरने की कोशिश करता है तो उसको या तो कुदरती तौर पर वहां से धकेल दिया जाता है या फिर वो जलकर तबाह या बर्बाद हो जाता है। मगर दोस्तों, इस पोस्ट को लेकर कुछ लोगों का कहना है कि ये पोस्ट सरासर गलत और झूठ है। काबा के ऊपर से जहाज भी गुजरता है और परिंदे भी काबा के ऊपर से उड़कर गुजरते हैं। इस तरह से कुछ लोग इस पोस्ट को गलत बता रहे हैं, मगर हम आपको बता दें कि ये पोस्ट झूठ और गलत नहीं है, बल्कि ये पोस्ट बिल्कुल सच है। दोस्तों, आज तक कोई भी जहाज काबा शरीफ के ऊपर से गुजर नहीं पाया। इसके बारे में बताते हुए अब्दुल रशीद, जो कि पिछले 25 सालों से सऊदी अरब के मक्का शहर में काम कर रहा है, उसने बताया कि मैं पिछले 25 सालों से खाने काबा में रहकर साफ सफाई के काम को अंजाम दे रहा हूँ। मैंने आज तक किसी भी जहाज को काबा के ऊपर से गुजरते हुए नहीं देखा और न ही मैंने आज तक किसी भी परिंदे को काबा के ऊपर से गुजरते हुए देखा है। अब्दुल रशीद आगे कहता है कि एक बार शाम के वक्त गलती से एक जहाज काबा शरीफ की तरफ आ गया, मगर हमने देखा कि जैसे वो जहाज काबा शरीफ के करीब पहुंचा तो उसकी डायरेक्शन कुदरती तौर पर अपने आप ही वहां से धकेल दी, यानी कि वह कुदरती तौर पर वहां से हट गया। मेरे दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि आखिर ऐसा क्यों होता है। अल्लाह ताला ने काबा शरीफ में ऐसी क्या खास बात रखी है। दोस्तों, अल्लाह ने काबा शरीफ में अपनी ऐसी क्या कुदरत डाली है कि जिसकी वजह से कोई भी परिंदा काबा शरीफ के ऊपर से गुजर नहीं पाया और ना ही कोई परिंदा काबा के ऊपर उड़ पाता है। अल्लाह तबारक व ताला अपने घर खाने काबा में ऐसी क्या कुदरत रखी है कि जिसकी वजह से काबा के ऊपर से गुजरने वाला जहाज हो या परिंदा हो, जिसको या तो कुदरती तौर पर वहां से धकेल दिया जाता है या फिर वो जलकर खाक हो जाती हैं या फिर वो काबा शरीफ की लाइन से अपने आप ही दूर हो जाता है। क्या आपको ये मालूम है कि काबा शरीफ की तादाद 2 हैं? एक तो काबा शरीफ मक्का में है और दूसरा काबा शरीफ के ठीक ऊपर सीधा जन्नत में मौजूद है, जिसको रिवायतों में बैतुल मामूर कहा जाता है। मेरे दोस्तों, जहाँ पर हर वक्त 70,000 फरिश्ते दिन रात तवाफ करते हैं और जो फरिश्ता एक बार तवाफ कर लेता है फिर उसकी बारी जिंदगी भर नहीं आती। अब मेरे दोस्तों, आपको 3 ऐसी बड़ी वजह बताते हैं कि जिसकी वजह से मक्का शरीफ के ऊपर से कोई भी जहाज या परिंदा गुजर नहीं पाता, यानी कि काबा के ऊपर से परिंदा या जहाज न गुजर पाने की 3 असल वजह आपको बताते हैं। मेरे दोस्तों, सबसे पहली वजह तो ये है कि काबा शरीफ को दुनिया का सेंटर माना गया है, यानी कि काबा दुनिया के बीचों बीच में मौजूद है और आज इस बात को साइंस भी मानती है। साइंस ने भी इस बात को प्रूफ किया है कि मक्का में बना काबा दुनिया के सेंटर में मौजूद है।
اسی وجہ سے کعبہ شریف دنیا کے سینٹر میں ہونے کی وجہ سے سب سے زیادہ گرتواکرشن کعبہ شریف کے ٹھیک اوپر اور نیچے ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی پرندہ یا ہوائی جہاز کعبہ شریف کے اوپر سے گزرنے کی کوشش کرتا ہے تو گرتواکرشن کی وجہ سے وہ پرندہ یا ہوائی جہاز اپنے آپ ہی کعبہ شریف کی لائن سے دور ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ کعبہ شریف کے اوپر کوئی بھی چیز، چاہے وہ پرندہ ہو یا ہوائی جہاز ہو یا پھر اور کوئی چیز ہو، اللہ کی قدرت سے اپنے آپ ہی کعبہ کے اوپر سے ہٹ جاتی ہے۔ اس چیز کو قدرتی طور پر وہاں سے دھکیل دیا جاتا ہے، یعنی کہ اس چیز کو اللہ کی قدرت سے ہٹا دیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کعبہ شریف کے اوپر سے کوئی بھی پرندہ یا ہوائی جہاز نہیں گزر پاتا۔ اگر کبھی کوئی پرندہ یا ہوائی جہاز کعبہ شریف کے اوپر سے گزرنے کی کوشش کرتا ہے تو یا تو اس کو وہاں سے دھکیل دیا جاتا ہے یا پھر وہ جل کر خاک ہو جاتا ہے۔ اس بات کو آپ ایسے سمجھیے کہ اگر ہمارے پاس میں کوئی چمبک ہے اور ہم اس چمبک کے پاس اگر کسی لوہے کی چیز کو لے کر جاتے ہیں تو وہ چمبک اپنے آپ ہی اس لوہے کی چیز کو اپنی اور کھینچ لیتا ہے اور وہ اس سے چپک جاتا ہے۔ اسی طرح سے اگر کوئی چیز کعبہ شریف کے اوپر آتی ہے تو وہ گرتواکرشن کی وجہ سے قدرتی طور پر وہاں سے ہٹ جاتی ہے۔ میرے دوستو، یہی وجہ ہے کہ سعودی حکومت نے کعبہ شریف کے اوپر سے ہوائی جہاز کے گزرنے پر سختی سے پابندی لگا رکھی ہے۔ اسی وجہ سے کسی بھی قسم کا ہوائی جہاز آج تک کعبہ کے اوپر سے گزر نہیں پایا۔ میرے دوستو، اس کی دوسری بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ مکہ اور مدینہ میں غیر مسلمانوں کا جانا منع ہے، یعنی کہ غیر مسلمان مکہ اور مدینہ میں نہیں جا پاتے ہیں۔ اس لیے کوئی بھی مسلمان اگر حج کرنے یا عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ان کا جہاز سب سے پہلے ریاض شہر میں اتر جاتا ہے، یعنی کہ ان سب کو سب سے پہلے ریاض میں لے جایا جاتا ہے، پھر ان سب کو بسوں یا ٹرینوں میں بھر کر مکہ اور مدینہ میں لے جایا جاتا ہے، کیونکہ اللہ نے قرآن پاک میں غیر مسلمانوں کے لیے پاک سرزمین مکہ میں داخل ہونے پر پابندی عائد کی ہے، اور اس کے علاوہ بھی ایسی بہت سی آیتیں موجود ہیں جو یہ ثابت کرتی ہے کہ غیر مسلمان مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اس لیے کسی بھی ہوائی جہاز کو مکہ کی سرزمین میں داخل ہونے سے روکا جاتا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کسی ہوائی جہاز میں کوئی غیر مسلمان بھی موجود ہو اور وہ غلطی سے مکہ میں داخل ہو جائے۔ اس لیے سعودی حکومت نے سختی سے دنیا بھر کی ایئر لائنز پر اس کے لیے روک لگا رکھی ہے، یعنی تمام ایئر لائنز کے لیے نو فلائی زون قرار دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جن علاقوں میں آئل یا ریفائنڈیز موجود ہوتی ہے وہاں پر بھی کسی بھی فلائٹ یا ہوائی جہاز سے گزرنے کی اجازت نہیں مل پاتی ہے، کیونکہ ایسی جگہ پر اگر کبھی کوئی ہوائی جہاز گر جائے تو پھر آپ سوچئے کہ وہاں پر کتنا بڑا اور کتنا خوفناک حادثہ ہو سکتا ہے، کتنے زیادہ جان مال کا نقصان ہو سکتا ہے۔ اور مکہ شریف تو دنیا کی ایک انتہائی اہم جگہ ہے، یہی وجہ ہے کہ کسی بھی ہوائی جہاز کو کعبہ شریف کے اوپر یا قریب بھی آنے نہیں دیا جاتا، کیونکہ خدا نہ خواستہ اگر کبھی کوئی غیر مسلمان یا کافر یا پھر کوئی دہشت کے ارادے سے کسی ہوائی جہاز کو ہائجیک کر کے مسجد الحرم کے پاس میں لے جا کر اس کو مار دے تو پھر کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ اس لیے سعودی حکومت نے پوری دنیا کے لیے یہ وارننگ جاری کی ہوئی ہے کہ اگر کسی نے بھی کعبہ کے اوپر سے ہوائی جہاز کو گزارنے کی کوشش کی تو اس کو میسائل مار کر فوراً ہی تباہ اور برباد کر دیا جائے گا۔ میرے دوستو، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ سعودی حکومت کی وجہ سے کسی بھی ہوائی جہاز کو کعبہ کے اوپر سے گزرنے کی اجازت نہیں دی گئی ہے۔ اگر حقیقت طور پر دیکھا جائے تو کعبہ شریف سب سے پاک اور مقدس جگہ ہے، اور یہاں آ کر دنیا کا ہر مسلمان اللہ کی عبادت میں مشغول ہو جاتا ہے۔ ایسے میں اگر ہوائی جہاز وہاں سے گزرنے لگ جائے تو مسلمانوں کی عبادت میں خلل پیدا ہونے لگ جائے گا۔ اسی وجہ سے بھی کعبہ کے اوپر سے ہوائی جہاز کو گزرنے کی اجازت نہیں دی گئی ہے۔ یاد رکھیں، ابھی تک کوئی بھی ہوائی جہاز کعبہ شریف کے اوپر سے نہیں گزرا ہے اور انشاءاللہ نہ ہی کبھی گزرے گا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بھی ایک بار اپنے گھر کعبہ شریف کی زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کر دیں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ ملیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔